पढ़ ले, समझ ले कि उसने एक दिन में कसरत से दुरूद पढ़ लिया है, जिसको अदद कसरत कहते हैं। तो इस वास्ते 313 मरतबा ये असहाब बद्र की याद भी ताज़ा हो जाएगी और महबूब पाक अलैहिस्सलाम की ज़ात पे दुरूद भी पढ़ा जाएगा। लेकिन दुरूद पढ़ा जरूर करें, इसकी बेशुमार बरक़ात हैं। अल्लाह करीम हम सबको अमल की तौफीक अता फरमा दे। आइए, जो आयत करीमा मैंने तिलावत की है उसी का सहारा लेकर बात को आगे चलें और जो मेरा मौजू है वो आपकी खिदमतों में अर्ज करूं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया लक़द जाअकुम, तहकीक तशरीफ ले आए तुम्हारी तरफ, रसूलुन, एक अजमत वाले रसूल, मिन अनफुसिकुम, फरमाया वो तुम ही में से हैं। ये हुजूर का तारुफ भी करवाया जा रहा है, अजमत भी बताई और तुम ही में से हैं ये भी बतलाया। और आगे फरमाया कि ये जो रसूल पाक है अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम, जब तुम में से कोई मुश्किल में आता है, परेशानी में आता है, तो ये नबी बर्दाश्त नहीं करते कि वो मेरा उम्मती और मुश्किल में रहे, ये नबी बर्दाश्त नहीं फरमाते। और आगे क्या फरमाया? फरमाया हरीसुन अलैकुम, तुम्हारे लिए बड़ी जल्दी चाहते हैं, इनके दिल में जो खैर और रहमत है वो ये तकाजा करती है कि तुम्हारी कामयाबी जल्दी जल्दी हो जाए। इस हरीसुन का मतलब ये है, इस लफ्ज हरीस का माना जो अमूमी तौर पे बाज बेलगाम लोगों ने किया है, लालची, वो नहीं हो सकता, चूंकि नबी पाक की जो बारगाह है उसके लिए लफ्ज ही वो इस्तेमाल करना पड़ेगा जो उनकी शयान शान है। समझ आ रही है आप हज़रात को? जो मुराकबा फरमाए हुए हैं मोबाइलों में निकल के मेरी बात समात फरमाए, समझ आ रही है? और इस बात को आप ध्यान से सुने। आप सय्यदी आला हज़रत साहब रहमतुल्लाह अलैह को पढ़ के देखे, फरमाया नबी पाक को यतीम नहीं कह सकते हो। हाँ, जो बंदा हुजूर को यतीम कहेगा, फरमाया कि वो वैसे ही फारिग हो, ईमान से ही फारिग हो जाएगा। अब देखो, है तो सच्ची बात नहीं कि नबी पाक यतीम पैदा हुए हैं, लेकिन कह नहीं सकते हो। इसी तरह हरीसुन का माना, ये हरीस लालची को कहते हैं, गलत ठीक है लेकिन तुम बोल नहीं सकते हो, क्यों? बारगाह देखो, आवाज कमजोरों वाली आप हज़रात, बारगाह देखो कैसी है। अब यहाँ पर एक जुमला सुनिए, इसका लुत्फ लेना। वैसे तो स्टेज की जीनत पे बड़े बड़े अहबाब बैठे, हमारे हामिद साहब भी बैरून मुल्क तक जाके लफ्जों से खेलते हैं और हमारे सादात और उलमा भी बैठे हैं, और आप जरा इस जुमले का भी लुत्फ लेना अगर आपको आ जाए। मैंने कहा जब शख्सियत बड़ी आ जाए ना तो उसके लिए बसा औकात कई सच्ची बातें भी नहीं बोलनी पड़ती जो उसकी शयान शान नहीं होती। समझ आ रही है ना? तो इस वास्ते आपको बड़े अदब और एहतराम से बोलना पड़ेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बारगाह होती है उस बारगाह के अंदर अल्फाज ही वो इस्तेमाल करने हैं जिसका माना हर एतबार से खूबसूरत और प्यारा माना पाया जाए। तो आका करीम अलैहिस्सलाम को अगर यतीम नहीं कह सकते तो क्या कह सकते हैं? दुर्रे यतीम कह सकते हैं। ये साथ में एक सिफत लगानी है, दुर उस मोती को कहते हैं जिस जैसा मोती जहां में कोई ना हो। तो यतीम तो और भी हैं, पर जैसे मेरे मुस्तफा है वैसा जहां में और कोई नहीं है। बात बहुत कमजोरों वाली आप हज़रात। तो ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी बारगाह अक़दस है, इसका एहतराम बड़ा। और जिस बंदे में एहतराम नहीं, मैं पहली तो बात कहूंगा तू बंदा ही नहीं। शाबाश शाबाश, गल पी गए हो, थोड़े हाथ में सलाम हो गए, जज़ाकल्लाह। लेकिन इस जुमले को आप समझिए जितने हज़रात बैठे, पहली बात है जिसमें अदब नहीं ना वो बंदा ही नहीं। और दूसरी गल ये आखे भी अदब दे विच की है ते 15वां सिपारा खोल के असाबे कहफ दे कुत्ते नूं पुछ की है अदब दे विच। स्टेज वाले भी बोल सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। तो इस वास्ते अदब वाले रास्ते पे आइए। अहले सुन्नत ये है ही अदब और मोहब्बत का नाम। उसके बाद फिर अमाल शुरू होते हैं। कई लोग अमाल पे बड़ा जोर देते हैं, ज्यादा अमाल करने वाला तो जन्नत में भी था, लेकिन जब आदम अलैहिस्सलाम का अदब ना कर सका तो साइया बाहर कड़िया, चलो दौड़ जाए। तो समझ आइए कि कोई नहीं आई आप हज़रात को? ज्यादा अमला दिमाग न कर, पहले अदब कर फिर अमल कर। तो जो बात समझा रहा हूं, हरीसुन इसका माना बड़ी जल्दी चाहते हैं कि मेरे गुलाम कामयाब हो जाए। ये महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शयान शान है ये तर्जुमा। और आगे क्या फरमाया? बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम। अब ये तो हर ईमान वाले को भी इस पर महसूस करना चाहिए। नबी पाक की ये शान बयान की गई कि ये जो नबी है ईमान वालों पर बड़ी शफकत फरमाते हैं, हर दर्जे की मेहरबानी फरमाते हैं। दोस्तान गिरामी, ये आयत तय्यबा है जिसमें आका करीम अलैहिस्सलाम की शान और अजमत बयान हुई है। लेकिन अगर आप तवज्जो करें तो हम एक एक लफ्ज पे गौर कर सकते हैं, अगर आप तवज्जो फरमाएं तो। जी आप जरा तवज्जो कीजिए ताकि मैं बात आपकी खिदमत में अर्ज करूं। इधर देखिए, सबसे पहले लफ्ज है लक़द जाअकुम, तहकीक तशरीफ ले आए तुम्हारी तरफ। कौन? रसूलन, रसूल।
لو جی یہاں سے میں میرے جیسے طالب علم کو جو بات سمجھ میں آئی ہے نا، دو باتیں مجھے سمجھ آئی ہیں، سنا دے مجھے جاگدے بیٹھے. پہلی گل سن لو. پہلی گل یہ جہے بندے یہ تقاضا کرتے نا بھی تسی نبی پاک دی آمد تے نبی دا میلاد تے نبی دی جلوہ گری یہ بیان کر دیو، آمد مصطفیٰ دیاں گلاں کر دیو تے قرآن دے وچ کی ہے تے میں کہ اے ایتھے ہے. مقام پڑھیا نا، لقد جاءکم، اس کا معنی ہے آ گئے تمہاری طرف رسول. اے جڑا رسول دا آمنا ہے ایو تے میلاد ہے، اور کینو میلاد آ دینے یار ہے. سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ تو میرے جیسے طالب علم کو پہلی تو یہ بات سمجھ آ گئی. تو میرا خیال ہے آپ جیسے اہل محبت کو بھی سمجھ تو آ جانی چاہیے نا کہ قرآن مجید میں حضور کی آمد طیبہ کا ذکر رب نے فرمایا ہے. اچھا دوسری بات یہاں سمجھ والی ہے، میں اہل سٹیج کی توجہ بھی چاہ لیتا ہوں، ذرا غور فرمائیے. وہ یہ ہے بس اوقات نا ہمارے سنی لوگ پریشان ہوتے ہیں. عامر صاحب یہ آپ کا بھی تجربہ ہوگا، نعت خان قرہ حضرات قاری صاحب بیٹھے ہیں ان کا بھی تجربہ ہوگا. جدوں کو میلاد نہیں نا کئی بندے کر دے تو سڑ دن تے مر دن ساڈے بندے اثر بڑا پتہ نہیں وہ کیوں نہیں کر دے. میں کہ ایسا آیت جڑی مینوں سمجھ آئی ہے نا تہاڈی بولی دسواں تے تہاڈی آواز ہی چیک کرے ساں. مینوں بھائیا اے سمجھ آئیے اللہ نے فرمایا لقد جاءکم رسول، رسول آیا تہاڈے ال جنان دے ال آیا، انہاں میلاد کرنا دویا کلمہ کتوں کرنا ہے. سبحان اللہ. مٹھیرڑی تھوڑا جہا آواز اونچی کرے سو سبحان اللہ علی ہے. مینوں اتنی گل سمجھ آئی ہے، پتہ نہیں ہن تانوں کیویں سمجھ آئی ہے یا کیویں نہیں آئی، بہرحال مینوں آ گئی ہے. تو جو مینوں سمجھ آئی سی وہ میں جناب نو دس دیتی ہے. جزاک اللہ. بس اللہ سانو جزاک اللہ سانو سمجھن دی توفیق عطا فرما چلے. تو بھائی میلاد کیوں کرے گا؟ اللہ نے فرمایا رسول آیا تہاڈی طرف تے جے دیال آیا ہے جملے دا لطف لے لو نا. یہ دیال آیا ہو میلاد کیتی بیٹھا، یہ دیال نہیں آیا تو انتظار کر سکتے ہیں یا پھر اپنی عقل تے ماتم کر، اور تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اب بیٹھے ہو سبحان اللہ. ہاں آپ صرف توجہ رکھیں، انشاءاللہ جلدی جلدی آپ کے مسئلے حل ہوتے جائیں گے میرے اللہ کی رحمت کے ساتھ. تو فرمایا لقد جاءکم، تحقیق تشریف لے آئے تمہاری طرف. کون؟ رسولوں نے، عظمت والے رسول. اچھا یار پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہو، بھاویں تسی دیہات دے لوگ ہو لیکن گل نو پرکھن والے بندے ہو. اجازت ہوے تو گل کر لواں، تھوڑی جی ہو سی اوکھی لیکن کرے سا سوکھی. توجہ فرمائیے. بات یہ ہے عربی کے اندر جب کسی کی پیدائش کو بیان کیا جاتا ہے نا، یا وہ معنی بیان کرنا ہوتا ہے یا اس ذکر کو بیان کرنا ہوتا ہے، تو اس کے لیے لفظ خالق کا جو تخلیق سے ہے، پیدا ہونا. نبی پاک علیہ السلام کی آمد کا ذکر قرآن میں جہاں بھی ہے وہ لفظ خالقہ کے ساتھ نہیں ہے جس میں تخلیق کا معنی پایا جائے. قرآن مجید میں جہاں پر بھی آیا ہے یا لفظ ارسلہ ہے یا جاء ہے یا بعثا ہے. ارسلہ بھیجنا، جاء آنا، بعثا مبعوث کرنا، کوئی ذمہ داری دے کے بھیجنا کسی کو. اچھا یہ تینوں معنی اگر دیکھے جائیں، جاء آنا، آتا وہ ہے جو کہیں ہوتا ہے. اشارت دے دیتا پر ساڑی سنی قوم دوڑیاں تے لگی ہوئی ایڈی جلدی کتوں گلنا سمجھ لگے. یقین کرو پورے پاکستانی پوری دنیا دی مدد پہ بھی ساڑی سنی قوم صرف دوڑیاں تے لگی پئی ہے. خدا دا نام ہے کدی کو علم دی گل بھی سن لیا کر. یہ حضور کی شان و عظمت ہے. ذرا اس بات کو سنو بھائی. اچھا سٹیج تے بھی کئی چوپ شاہ بن کے بیٹھے ہو نا، چوپا شاہ نے منن والے نہیں، اسی انہاں شاہاں نو مننے جڑا نیزیاں تے چڑھ کے بھی بولدے رہ جاندے ہیں. یہ بڑھو نا، ذرا جاگ کے بیٹھو نا، گل نو پرکھو تھوڑا جہا. تقریر کم دے چسکے واسطے نہیں ہوندی. ایک گھنٹے دے بعد تیرے اندر معلومات دا اضافہ ہی نہ ہوئے کیڑی شاید تقریر ہے بھائی. تیرے اندر کوئی تبدیلی نہ ہوئے کیڑی شاید تقریر ہے بھائی. گرامی قدر حضرات اس واسطے اس لفظ پہ غور کرنا ہے ذرا. اور لفظ کیا ہے؟ جاء، آنا. آتا وہ ہے جو کہیں ہوتا ہے. ارسالہ کا معنی بھیجنا، بھیجا اسے جاتا ہے جو کہیں ہوتا ہے. اور مبعوث کرنا، ذمہ داری دے کے وہ بھی اسے بھیجا جاتا ہے جو کہیں ہوتا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ جو لفظ ہے یہی حضور کی عظمت کو بیان کر رہا ہے. اچھا پڑھے لکھے حضرات بیٹھو، میں کسی بھی گال تھوڑی اوکھی لیکن سوکھی کرے سن، میں سوکھی کروں کر چڑھا. چلو مڑ ترکڑے رہے تسی بھی سوکھی جی سبحان اللہ کیا اوکھی تسی بھی نہیں آکھنی. اے دے بھی کیا بہتر جڑا لفظ خلق ہوندا ہے نا، یہ معنی ہوندا پیدا ہونا لیکن عدم سے وجود میں آنا. یہ بھی لفظ اوکھا سوکھا کرنا پوسی. یہ مطلب ہوندا پہلے بندہ کھ نہ ہوے ہن بنے، پہلو کھ دا نہ پتا ہوے ہن ساری شے دا پتہ لگے. جویں بچہ پیدا ہوندا پہلو کھ دا نہیں پتا ہوندا، مڑ بڑا ہوندا